जंग बदर 17 रमज़ान मुबारक को वाक़ हुई और ये इस्लाम और कुफ्र की फ़ैसला कुन जंग थी। और इस जंग को, इस दिन को यौमुल फ़ुरक़ान कहा जाता है। यौमुल फ़ुरक़ान में जहाँ दीगर बेशुमार वाक़यात रोनुमा हुए और किताबों की ज़ीनत बने, वहाँ एक बड़ा दिलचस्प वाक़या भी हुआ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब कुरैश ने इरादा कर लिया कि जंग बदर में आज मुसलमानों को सफ़े हस्ती से, ज़मीन से मिटा देंगे, ख़त्म कर देंगे, आज मुसलमानों का फ़ैसला कर ही देंगे, तो कुफ़ार कुरैश, जो कुरैश मक्का थे, मक्का के रहने वाले काफिर थे और उनका सबसे बड़ा कबीला कुरैश था, ये सब के सब मुख्तलिफ़ कबीलों को, मुख्तलिफ़ ट्राइब्स को जमा कर रहे थे। और जमा करते करते इनको याद आया कि कबीला बनी बकर से तो हमारी दुश्मनी है, वो कबीला हमारे साथ नहीं आने वाला। तो ये सोचकर इनका इरादा, इस जंग के हवाले से ये इरादा तर्क करने वाले थे कि ये जंग मौकूफ़ कर दी जाए। शैतान को ये मंजूर नहीं था कि ये लोग जंग बदर में जाना तर्क करें, तो वो सराका बिन मालिक बिन जासम बनी किनाना के सरदार की शक्ल में इनके साथ आया और आकर इसने कहा कि मैं जिम्मेदारी लेता हूँ और मैं ज़मानत देता हूँ कि मैं तुम्हारे साथ हूँ और जंग में तुम्हारे साथ साथ रहूँगा। और पूरा एक काफिला भी साथ लाया। देखने वालों ने सराका बिन जासम को भी देखा और इसके काफिले को भी देखा। बहरहाल जब ये जंग बदर में पहुंचे और जंग बदर शुरू हुई, जंग शुरू हुई और अल्लाह तबारक व तआला की मदद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शामिल हाल हुई। हज़रत सैयदना जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम जंग बदर में आए और हज़ारों फरिश्तों की फ़ौज के साथ आए। जब शैतान ने देखा कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम और हज़ारों फरिश्तों की फ़ौज आसमान से नाजिल हुई है और मुसलमानों की मदद के लिए आई है, तो ये शैतान हारिस बिन हिशाम का हाथ पकड़कर जंग बदर में मौजूद था। जब इसने सारे मनाजिर देखे तो इसने हाथ छुड़ाया और भागने का इरादा किया। तो हारिस बिन हिशाम ने इसको भागते हुए कहा कि तुम कहाँ जाते हो, तुमने तो हमारा साथ देने की ज़मानत दी थी। तो इसने पलट कर कहा कि मैं वो देख रहा हूं जो तुम नहीं देख रहे। और ये कहकर ये शैतान माँ लश्कर के वहां से भाग गया। और यूं कुफ़ार, जो कुफ़ार मक्का थे, कुफ़ार कुरैश थे और दीगर बहुत सारे काफिर कबीले थे, काफिर ट्राइब्स थे कुफ़ार के, वो सब के सब ये जंग बदर में हार गए। और इस जंग बदर में बड़े बड़े काफिरों के सरदार ये मारे गए। जब ये वापस हार कर मक्का पहुंचे, मक्का पहुंचने के बाद जब ये बात चली कि ये हार किसकी वजह से हुई, ये शिकस्त किसकी वजह से हुई, तो लोगों ने कहा कि वही वो सराका बिन जासम की वजह से हम ये जंग हारे, कि ये जंग में हमारे साथ आया और उसने हमारे साथ रहने की, हमारे साथ जंग लड़ने की ज़मानत दी और अपना लश्कर भी साथ लाया था, लेकिन भागा तो खुद भी भागा और साथ में लश्कर को भी ले गया। और ये बात जब मशहूर होते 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 असली सराका बिन जासम के पास पहुंची, तो उसने कहा कि ना मुझे इनके आने की खबर है, ना मुझे इनके जाने की खबर है, ये क्या बात करते हैं कि मेरी वजह से हार गए। तो जब उसने कसम खाई कि मैं गया ही नहीं, ना मैं अपना लश्कर लाया, ना मैं अपना कबीला लाया, तो तुम कैसे कह सकते हो कि मेरी वजह से तुम जंग हार गए। तो तब उन्हें यकीन आया कि ये शैतान था जो इन्हें बेवकूफ़ बनाकर जंग बदर के मैदान में ले गया। और अल्लाह पाक के करम से मुसलमानों को फतह हुई और काफिरों को शिकस्त हुई। और शैतान ने जब देखा कि फरिश्तों की फ़ौज आई तो शैतान वहाँ से भाग निकला और इनको धोखा देकर इनको मैदान जंग में ही छोड़कर रवाना हो गया। तो ये था एक वाक़या जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में रहनुमा हुआ और शैतान ने काफिरों को धोखा दिया और ऐन मौके पर, ऐन जंग के मौके पर इन सबको छोड़कर ये वहाँ से अपने लश्कर को लेकर फरार हो गया। लोगों ने देखा कि सराका बिन जासम है, लेकिन असल में वो सराका बिन जासम नहीं था, बल्कि शैतान था, जिन था। तो शैतान मुख्तलिफ शक्लों में नजर आता है, लोगों को धोखा देता है, धोखा देकर उनसे अपने फायदे उठाता है या लोगों की भीड़ जमा करके खुश होता है। तो जैसा कि इस वाक़े में हमने सुना कि शैतान ने काफिरों को धोखा दिया और मैदान जंग में ऐन जंग के मौके पर उनको छोड़कर वहां से फरार हो गया। हज़रत याहिया बिन साबित रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं कि मैं हज़रत हफ्स ताइफी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के साथ मिना में था। ये हज के मौके पर जो मैदान मिना है वहाँ की बात फरमा रहे। ये फरमाते हैं कि मैं हफ्स ताइफी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के साथ मिना में था, तो मैंने देखा कि एक बुज़ुर्ग हैं
سفید داڑھی ہے، سفید بال ہیں، اور یہ لوگوں کے سوالات کے جوابات دے رہے ہیں. لوگ ان سے مسائل پوچھ رہے ہیں اور یہ مسائل کا جواب دے رہے ہیں. حضرت حفص رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے یحییٰ بن ثابت رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے فرمایا کہ تم جانتے ہو کہ یہ کون ہے؟ یہ عفریت ہے، لوگوں کو بیوقوف بنا رہا ہے. فرمایا چلو آؤ اس کے پاس چلتے ہیں. تو حضرت حفص رحمۃ اللہ تعالی علیہ حضرت یحییٰ بن ثابت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو ساتھ لے کر اس کے قریب گئے اور اس کو ذرا غور سے دیکھنے لگے. تو جب اس شیطان نے، اس جن نے حضرت حفص طائفی رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھا تو اس نے اپنے جوتے اٹھائے اور وہاں سے بھاگنا شروع کر دیا. جب لوگوں نے دیکھا کہ حضرت بھاگ رہے ہیں تو لوگ سمجھے کہ حضرت نہ جانے کہاں جا رہے ہیں، ہمارے سوالات کے جواب کون دے گا، تو لوگ بھی ان کے پیچھے بھاگنے لگے. تو حضرت حفص رحمۃ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو پکار کر کہا اے لوگوں واپس آ جاؤ، یہ جن ہے، عفریت ہے، تمہیں بیوقوف بنا رہا ہے. تو یہ بھی ایک واقعہ تھا کہ جن ایک عالم کی شکل میں، ایک مفتی کی شکل میں نظر آتا ہے اور میدان مینا میں بیٹھا ہوا ہے، داڑھی ہے، سفید بال ہیں. لوگ دیکھتے ہیں کہ تو سفید داڑھی والے، سفید بال والے بزرگ ہیں اور شرعی مسائل کی طرف لوگوں کی رہنمائی کر رہے ہیں، جبکہ ایسا نہیں تھا، بلکہ وہ شیطان تھا اور لوگوں کو دھوکہ دے رہا تھا. جنات انسانوں کی شکل میں آ کر خبریں بھی پہنچاتے ہیں، خبریں مشہور بھی کرتے ہیں، اور آپ کو لگے گا کہ ایک شخص تھا جس نے آ کر کوئی خبر دی، نہ جانے کہاں گیا، پہلے کبھی نہیں دیکھا، اس کے بعد بھی کبھی نہیں نظر آیا. تھا کون؟ مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے خلافت میں کفار کافروں سے لڑنے کے لیے، دشمنان اسلام سے لڑنے کے لیے ایک مسلمانوں کا لشکر گیا، ایک مسلمانوں کی ایک فوج گئی ان سے جنگ کرنے کے لیے. تو چند دن گزرے تھے کہ ایک شخص آیا مدینہ منورہ میں، اس نے آ کر کہا کہ مسلمانوں کو فتح حاصل ہو گئی ہے، مسلمانوں کو فتح حاصل ہو گئی. یوں مسلمانوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی، مسلمان خوش ہو گئے کہ مسلمان فتح یاب ہو گئے. جب حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس یہ خبر پہنچی کہ مسلمان جیت گئے ہیں اور مدینہ منورہ میں خبر پھیل گئی ہے، تو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ ابو الہیثم جنوں میں سے ہے اور یہ جنوں میں سے خبریں پہنچانے کا کام کرتا ہے، تو مسلمانوں کی طرف سے خبر پہنچانے والا بھی ان قریب تمہارے پاس پہنچ جائے گا. تو چند دن گزرے اور چند دن گزرنے کے بعد ایک مسلمانوں کی طرف سے، یعنی مسلمانوں کا جو لشکر تھا، مسلمانوں کی جو فوج تھی، اس کی طرف سے بھی ایک خبر پہنچانے والا آیا اور اس نے آ کر بتایا کہ مسلمان جنگ جیت گئے ہیں. اس طرح کے بے شمار واقعات کتابوں میں موجود ہیں. تو جنات انسانوں کی شکل میں آتے ہیں اور جس کے پاس آتے ہیں اس کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ میرے پاس کون آیا تھا. علامہ بدر الدین عینی رحمۃ اللہ تعالی علیہ عمدۃ القاری میں فرماتے ہیں کہ قاضی ابو یعلا رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا ہے کہ جنات اپنی شکل بدلنے پر قادر نہیں ہے، اپنی شکل اور اپنی حیت بدلنے پر قادر نہیں ہے. ہاں اللہ پاک ان کو چند کلمات سکھا دے تو جن کی بدولت یہ اپنی شکل میں شکل بدل کر بھی سامنے آ سکتے ہیں. یہ تھے چند واقعات جس میں جنات نے انسانوں کو شکل بدل کر دھوکہ دیا. اللہ پاک میری آپ کی حفاظت فرمائے. ویڈیو کو لائک کیجئے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، چینل اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.